बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने एक बड़े अहम मसले की तरफ इशारा किया और कहा कि इस वक्त मुल्क और कौम जो है हाइब्रिड वार की ज़द में है। हाइब्रिड वार नाज़रीन वो जंग होती है जिसमें कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल सारे टूल्स इस्तेमाल किए जाते हैं। ख़ासकर किसी मुल्क को कमज़ोर करने के लिए वहाँ पे मजहबी मुनाफरत पैदा करना, फिर कवारियत पैदा करना, वहाँ पे नस्ली मुनाफरत पैदा करना, कौमों के दरमियान अदम एतमाद पैदा करना, उसकी मईशत को तबाह करना, उनके इदारों को तबाह करना, बदनाम करना। जिस तरह आज देखे पाकिस्तान में इदारों के हवाले से इसके जो सिक्योरिटी इदारे हैं उनके सरबराहों के बारे में, उनके बड़ों के बारे में अजीब अजीब बातें होती है। साथ साथ आप देखें इस मुल्क के सियासतदानों के बारे में, सारे सियासतदान करप्ट है, सारे सियासतदान गद्दार है। इस मुल्क की मीडिया के बारे में, मीडिया में जो जर्नलिस्ट एक ख़ास पर्सपेक्टिव को लेके चलता है वो ठीक है, वरना वो लिफाफा जर्नलिस्ट है, वो गद्दार है। मजहबी लीडरान वो भी गद्दार है। अभी हमने देखना है अगर इस जंग को हमने फेस करना है तो पहले मेरे ख्याल में हमें अपने गिरबानों में देखना होगा कि इस मुल्क को इस नहज पे ले कौन आया था। पाकिस्तान तो ऐसा नहीं था। हमने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को पैदा किया, किस लिए पैदा किया, क्यों पैदा किया और क्यों उनको पाला। इसी तरह हमने इस मुल्क में 80s से पहले तो यहाँ पे कोई मजहबी मुनाफरत नहीं थी, कोई शिया सुन्नी फसादात नहीं थे। कौन लेके आया है, किसने इसको जो है पाला है और किसने इसको आगे बढ़ा दिया। इसी तरह पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के नाम से जो तंजीम बनी है, बड़ी उसको सेंसिटिव लिया जा रहा है। हमने देखना होगा कि ये PTM चाहता क्या है, क्या चाहता था अभी तक। यही कानून आईन अपनी सरजमीन के लिए, पाकिस्तान का कानून। तो कोई बुरी डिमांड तो नहीं थी। हाँ, शायद उनके अंदाजे डिमांड में शायद इख्तिलाफात हो सकते हैं। दूसरी बात, पख्तूनों की सरजमीन पर जंग लड़ी गई गुज़िश्ता 10 साल से। आज पख्तून के बारे में एक अहम तासुर, वो शायद वो यही परसेप्शन यही समझते हैं कि वो गद्दार भी है, उस मुल्क का वो उसके साथ मोहब्बत भी नहीं करता है, जो स्पेशली PTM के तनाजुर में देखा जाता है। देखिए, पहला सवाल जो करना है वो ये है कि ये जंग पाकिस्तान में उस इलाके में जहाँ पख्तून बसते हैं, खा वो बलोचिस्तान हो, पख्तूनख्वा हो या फाटा हो, यहाँ पे आया क्यों। मेरे ख्याल में लोगों के यादाश्त इतने कमज़ोर नहीं हैं। 10 साल तो हमने जंग लड़ी दहशतगर्दी के ख़िलाफ़, लेकिन 10 साल पहले जिनके ख़िलाफ़ हमने जंग लड़ी, ये वहाँ पे ले कौन आया था, किस लिए लेके आया था, किसके कहने पे लेके आया था और किसके लिए लेके आया था। ये तो सारे लोग देख रहे थे जब ये लोग आ रहे थे, उनको यहाँ पे बसाया जा रहा था, उनको यहाँ पे रखा जा रहा था। ये तो देख रहे थे ये जो मुनाफिरत और ये दहशतगर्दी के जो बीज हम बो रहे थे, जो आज तनावर दरख्त बन रहे हैं, इनको तो हमने पलते बढ़ते देखा है, लोगों ने पलते बढ़ते देखा है। आज अगर हम उसे काट रहे हैं, कौम को तो हमने आकाश बैल की मानिंद बनाया था। तो थोड़ा सा हमें इन चीज़ों पे मेरे ख्याल में नज़र जो है वो दौड़ानी होगी। इसी तरह मैंने शिया सुन्नी फसादात या इस मुल्क में मजहबी एक ख़ास किस्म का मजहबी बयानिया, कौन ये मजहबी बयानिया कंट्रोल कर रहा था, किसने उस स्पेसिफिक मजहबी बयानिया को जो है फ़रोग़ दिया है। और सबसे अहम बात वो ये है कि इस मुल्क में किसने सियासतदानों को बदनाम किया। आज भी मोहतरमा फातिमा जनाह से लेकर मोहतरमा फातिमा जनाह पर गद्दारी के इल्ज़ाम लगा दिए गए, बेनज़ीर भुट्टो साहबा के वालिद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को कत्ल किया गया, उस पर इल्ज़ाम लगा दिए गए। करप्ट भी था, गद्दार भी था, सब कुछ था। उससे आगे GM सैयद गद्दार भी था, करप्ट भी था। बादशाह खान, वली खान, इसी तरह बजिंजो, इसी तरह मेंगल, इसी तरह बुख्ती। मतलब है कि इस मुल्क में जो सियासी लीडर सामने आया है उसको हमने गद्दार डिक्लेयर किया है, उसको हमने बदनाम किया है, उसके ख़िलाफ़ हमने कार्रवाइयाँ की है। इसी तरह उनके बच्चे फिर भी आगे आप देखिए आसिफ अली जरदारी गुज़िश्ता 14-15 साल से कभी जेल के अंदर कभी बाहर। क्यों भाई? नवाज शरीफ, इस तरह शहबाज शरीफ, असफंदियार वली खान, महमूद खान अचकदे, मौलाना फजल रहमान, अल्ताफ़ हुसैन, जिसको भी ले ले, जो भी इस मुल्क में सियासत करता है वो गद्दार होता है। ये कौन कर रहा है? थोड़ा सा इस सवालों के जवाब हमने ढूंढने पड़ेंगे। इसी तरह आज मुल्क में पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट, खुदा न करे कल पंजाब तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट, सिंध तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट, बलोच तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट, और ये बन के आएंगे। द रीज़न इज़
کہ حالات اس نہج پہ جا رہے ہیں. اس ملک میں ہر 10 سال بعد بلوچ کے خلاف آپریشن ہوا ہے. کسی نے پوچھا ہے, کسی نے کوئی آڈٹ کی ہے کیوں کیا گیا ہے؟ اس ملک میں پنجابی ایسا ہی زندگی گزار اس طرح کام پختون, بلوچ اور سندھی, لیکن ملک کے سارے کمیونٹیز کے لیے سب سے گنہگار جو ہے وہ پنجابی ہے. کیوں؟ کسی نے پوچھا ہے کس کے لیے؟ اور کس نے پنجابی کو بدنام کیا, کس نے پختون کو بدنام کیا, کس نے سندھی کو بدنام کیا؟ تو یہ سارے سوالات ہیں. اس پہ ہم نے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس جنگ سے نکلیں تو میں کہتا ہوں کہ ان کے لیے آپ نے جو ٹولز استعمال کرنے وہ میڈیا ہے. میڈیا سے خدارہ ہم نے ہاتھ نکالنا پڑے گا, کیونکہ میڈیا کو اتنا بدنام کیا گیا ہے کہ جو جرنلسٹ ایک خاص نیریٹو کو سپورٹ کرتا ہے وہ ٹھیک ہے, نہیں تو وہ غدار ہے یا لپاپا جرنلسٹ ہے یا وہ بکا ہوا مال ہے. اسی طرح اس ملک کو اگر نکالنا ہے تو سیاسی لیڈر نکالیں گے. سیاست دانوں کو تو ہم نے اتنا بدنام کیا ہے لوگوں میں بھی اور اپنے, کہ وہ تو یا جیل کے اندر ہوتے ہیں یا باہر ہوتے ہیں. یہ رویے ہم نے آج آپ دیکھیں, سیاست گنے چنے سیاستدان ہیں, سیاسی لیڈر ہے, ان کے پیچھے ہم نے 2-3 اداروں کو چھوڑ رکھا ہے, ان کو بدنام بھی کیا جائے. روزانہ کی بنیاد پر ان کی پیشیاں کس بات کی ہو رہی ہے, کون سا گناہ کیا؟ اگر کچھ ہے تو ان کو سامنے لاؤ, پھر ان کو پکڑ لے. تو ملک اس طرح نہیں چلتے. اسی لیے ایک ضرورت ہے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیٹی کی یا کمیشن کی. سب آ کے وہاں پہ یہ کہ جس نے اس ملک کے ساتھ جو کیا ہے, افغانستان کی جنگ میں ہمیں کیوں دھکیلا گیا, کس کے کہنے پہ. اسی طرح جنرل مشرف نے اس ملک کو دہشت گردی کی جنگ میں دھکیل دیا. میرے خیال میں ہمیں تھوڑا سا قربانی دینا پڑے گی, اداروں کو بھی اور اشخاص کو بھی, کہ جن لوگوں نے اس ملک کو نقصان پہنچایا ہے اگر وہ زندہ ہے ان کو سزائیں ملنی چاہیے, وہ نہیں ہے زندہ تو ان کی قبروں کو جا کے وہیں سزائیں دینی پڑے گی. اسی طرح قومیں بنتی ہے, اسی طرح باتوں سے نہیں بنتی. اور سب سے اہم بات, خدارہ اس ملک کے جو تعلیمی ادارے ہیں وہاں سے ہم پالتو انسان پیدا کر رہے ہیں, وہاں پہ ایجوکیٹڈ لوگ پیدا نہیں ہو رہے ہیں. دی ریزن از آپ کے معاشرے میں ڈسکورس ختم, ڈیبیٹ ختم, ڈسکشنز ختم, لوگوں کے ایک دوسرے کے ساتھ چیزوں کو ڈسکس کرنا وہ ختم ہو چکے ہیں. دی ریزن از کہ جہاں پہ ہو جاتا ہے وہاں پہ لوگ آ جاتے ہیں اور ان چیزوں کو ڈسکریج کیا جاتا ہے. اسی طرح معاشرے نہیں بنتے. میں دیکھ رہا ہوں کہ اگر یہی حالات خدا نخواستہ ہم نے ہوش کے ناخن نہ لیے اور ہم نے سب نے مل کے, سیاستدان, صحافی, جرنیل, جج, سب نے مل کے قوم کو بچانا ہوگا, ورنہ یہ ہائیبرڈ وار بابا صرف ایک بندے کا یا ایک ادارے کا کام نہیں ہے, یہ ہم سب کا کام ہے. اور ہم نے یہ ماننا پڑے گا کہ یہ ملک سب کا ہے, پنجابی, پختون, بلوچ, سندھی, سرائکی ان کا بھی ہے, جرنیل, سیاستدان, صحافی, جج ان کا بھی ہے. ہمیں ایک دوسرے کو ماننا پڑے گا. یہ نہیں ہے کہ جو صحافی آپ کا ہے تو وہ ٹھیک ہے, نہیں ہے تو وہ لپاپا یا بکا ہوا ہے. جو سیاستدان آپ کی مانتا ہے وہ ٹھیک ہے, یا جو جرنیل آپ کی مانتے ہیں وہ ٹھیک ہے, یا جو ججز. اس طرح نہیں. سوسائٹی, وائبرنٹ سوسائٹی, ڈیولپنگ سوسائٹی ہوتے جہاں پہ سب کو اکاموڈیٹ کیا جاتا ہے. اس لیے میری تجویز یہی ہے کہ ہم سب نے بیٹھنا ہوگا, اس میں سیاستدان اور یہ ڈرامے ہم نے ختم کرنے پڑیں گے. یہ اسلام آباد اور لاہور میں جو حالات ہم نے پیدا کیے, سیاستدانوں کے پیچھے گالیاں دینا, مذہبی لیڈران کو گالیاں دینا, صحافیوں کو گالیاں دینا, یہ کس معاشرے میں ہوتا ہے؟ سب کو اکٹھا ہم نے ہونا پڑے گا اور اکٹھا جانا پڑے گا, تب جا کے. ورنہ قوم پہ اگر آپ کسی کو مسلط کرنے کی کوشش کرو گے, یا اگر یہ پرسیپشن ہے کہ کسی کو مسلط کیا گیا ہے, تو قوم وہ کبھی نہیں مانے گی اور حالات اسی طرح چلتے رہیں گے. جس طرح میں نے کہا کہ پختون تحفظ موومنٹ کے بعد ابھی پنجابی تحفظ موومنٹ بنے گی, سندھی بنے گی, بلوچی بنے گی, مہاجر بنے گی, سرائکی بنے گی. ان حالات سے نکلنے کے لیے یہی ہے کہ ہمیں جلد از جلد ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا, ایک دوسرے کو ماننا پڑے گا, اور ایک ریکنسیلیشن یا ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنانا پڑے گا, جہاں پہ سب نے جا کے اپنے کیے ہوئے گناہوں کا اعتراف کرنا پڑے گا.